अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ और उम्मीद करता हूँ तमाम दोस्त खैर आफियत से होंगे। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के हवाले से मेरे पास 3-4 खबरें हैं, वो आपके सामने डिस्कस करेंगे, क्योंकि इन हालात में आपको पता है कि जितना क्रैकडाउन जो है जिस तरह का तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के खिलाफ जारी है और ताहाल जो है गिरफ्तारियों का सिलसिला भी रुक नहीं रहा, जारी है। और मरकजी ट्रेनर इलेक्शन सेल बिलाल कादरी साहब को भी कल कराची से गिरफ्तार कर लिया गया है। उसके अलावा रुकन शुरा मरकजी राब्ता बराए इंतजामिया हाफिज हफीज और राब्ता बराए इंतजामिया जिला लाहौर उस्मान नुशाई साहब को भी कराची से जो है वो गिरफ्तार कर लिया गया है। ये लोग कराची में महफूज मकाम पर थे। जैसा कि आपको पता है कि गिरफ्तारियों की वजह से तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की कारकुनान जो है वो दर बदर हैं, अपनी हिफाजत यकीनी बनाए हुए हैं, लेकिन फिर भी कुछ जो जराए से जिस तरह भी ट्रेस करके तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की जिम्मेदारान और कारकुनान को पकड़ा जा रहा है। उसके बाद बात करें तो अमीर मोहतरम के ड्राइवर हुसैन न्याजी और उनके साथ 4 साथियों को भी कराची से गिरफ्तार कर लिया गया है। ये बड़ी गिरफ्तारियां हैं जो कि कल के दिन अमल में लाई गई हैं। और इसके अलावा एक और फेक खबर चलाई जा रही है कि अल्लामा नासिर मदनी साहब को गिरफ्तार कर लिया गया है। गुज़िश्ता दिनों आपने देखा कि उन्होंने तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के हवाले से एक बहुत ज़बरदस्त मौक़िफ़ अपना पेश किया था, जिसकी वजह से कारकुनान को खदशा था। और जो है सहाफ़ी है उसामा जाहिद साहब, उन्होंने भी इसकी तस्दीक की थी कि वो गिरफ्तार हो चुके हैं, लेकिन इसमें कोई मुसद्दका रिपोर्ट नहीं है। वो बल्कि कोर्ट में किसी और सिलसिले में गए हुए थे अदालत के अंदर, वो गिरफ्तार नहीं हुए और ना ही उनको जो है ना इस किस्म की कोई कार्रवाई उनके खिलाफ की गई है। लेकिन जी हमारे सोशल मीडिया और हर जगह पर खबरें गर्दिश कर रही हैं कि अल्लामा नासिर मदनी साहब को गिरफ्तार कर लिया गया है, लेकिन इसमें कोई सदाकत नहीं है। जब कोई मुसद्दका खबर हमारे पास होगी तो वो आप तक इंशाल्लाह जरूर पहुंचाएंगे। उसके बाद गढ़ी यासीन PS9 शिकारपुर में इंतखाबी रैली जो है वो 11 तारीख यानी आज निकाली जाएगी 11 बजे पाकिस्तानी टाइम के मुताबिक। तो इसमें ज़रूर जो है शिकारपुर वाले दोस्त शिरकत करें। और जो है इलेक्शन 14 दिसंबर को होने वाले हैं। हमारा इंतखाबी निशान करेन है, अल्हम्दुलिल्लाह वो अलाट हो चुका है। और हमारे जो उम्मीदवार हैं तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के नामजद उम्मीदवार वो इसरार अहमद अबड़ू साहब हैं, उनको आपने कामयाब बनाना है। जैसा कि कराची में हमारे मुफ्ती अली जहांगीरी साहब कामयाब हुए, अल्हम्दुलिल्लाह अवामी खिदमत में पेश है दिन ब दिन। जैसे मेनोल के ढक्कन हो गए, पिछले दिनों एक मौत हुई थी उधर, एक बच्चा जो 3 साल इब्राहिम उसके अंदर गिरकर जो है वो मर गया था। और फिर वो है उसकी माँ और सारे वो चीख चला रहे थे और इंतजामिया ने कोई कार्रवाई न की, बल्कि जिसने वो बच्चा तलाश किया उसको भी, कचरे उठाने वाले बच्चे को भी मारा गया और पुलिस ने क्रेडिट लेने की कोशिश की। लेकिन दूसरी तरफ अल्हम्दुलिल्लाह महदूद वसाइल के बावजूद जो हमारे जनरल कौंसलर है मुफ्ती जहांगीरी साहब, अल्हम्दुलिल्लाह यूसी औरंगी टाउन कराची से, तो उन्होंने अपनी जो है वो अवामी खिदमत में पेश है। कल भी उन्होंने सीवरेज का काम करवाया, पहले भी मेनहोल वगैरह के ढक्कन उन्होंने मुकम्मल तौर पर उनके एरिए में जहाँ जहाँ ढक्कन नहीं थे उन्होंने ढक्कन लगवाए। और इसीलिए अल्हम्दुलिल्लाह हमारे तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के जो भी उम्मीदवार हैं, जो भी जिम्मेदारान हैं, जिनको भी कोई सीट मिलती है वो अवामी खिदमत में पेश है। इसलिए गुजारिश है शिकारपुर वालों से, आपका इम्तहान है। इसरार अहमद अबड़ू साहब को 14 दिसंबर को आपने क्रेन पर निशान लगाकर कामयाब करवाना है। इंशाल्लाह जब दीन तख्त पर आएगा तो हर मुस्लिम इज्जत पाएगा, हर मसाइल भी तमाम मसाइल हल होंगे। टकराव जब मिल्लत के उन झूठे खुदाओं से हुआ था तो आगाज बगावत मेरे गांव से हुआ था। ये शेर मैं क्यों पढ़ रहा हूँ, अक्सर साथ भाई भी ये शेर पढ़ते थे। और जब बाबा जी का चेलम था आबाई गांव नका कलां के अंदर, तहसील पिंडी गेट, डिस्ट्रिक्ट अटक के अंदर, उधर भी साथ भाई ने ये शेर पढ़ा था और ये शेर उधर फिट भी हो रहा था। इसलिए साथ भाई बार बार पिंडी के ऐब में भी अभी रिसेंटली आए थे, उधर उन्होंने इखलास के अंदर खिताब किया तो उसके अंदर भी उन्होंने ये शेर पढ़ा। अक्सर लोग कहते हैं कि ये शेर आप क्यों दोहराते हैं और क्यों साथ भाई हर जगह पर पढ़ते हैं, खसूसन अपने जिले में जहां भी जाते हैं वो ये शेर पहले पढ़ते थे। और इंशाल्लाह जल्द मंजर यहाँ पर आएंगे, तमाम जो है शेर हौसले बुलंद रखें। बाबा जी के आबाई हल्के से ताल्लुक रखने वाले जो उलमा मशाइख थे, पीर थे, वो भी कल वाली कौमी उलमा कन्वेंशन जो की गई थी इस्लामाबाद के अंदर, जिसमें आर्मी चीफ सैयद आसिम मुनीर और शहबाज शरीफ साहब ने खिताब किया था, तो उसके अंदर भी वो बैठे हुए थे। तो फिर मैंने वो शेर सोचा कि यहाँ बिल्कुल फिट हो रहा था। जो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के खिलाफ जुल्म सितम हो रहा है, जिस तरह की कार्रवाइयाँ जारी हैं, इसमें जो खामोश उलमा, पीर, मशाइख हैं वो भी बराबर के शरीक हैं।
کیونکہ ظالم کو احساس ہوتا ہے کہ اسے مذہبی اور سماجی حمایت حاصل ہے، اس لیے وہ ظلم کو مزید بڑھا دیتے ہیں۔ جس طرح کی تحریک لبیک پاکستان کے خلاف کارروائیاں جاری ہیں، اس سے پورا نظام بھی فساد کا شکار پھر ہو جاتا ہے۔ جب علماء مشائخ ظالموں کے ساتھ کھڑے ہو جائیں یا خاموش رہ کر بھی ان کی جو ہے وہ پشت پناہی کریں، ان کی حمایت کریں، تو اس طرح کا پھر فساد ملک میں برپا ہوتا ہے۔ پھر حکومت دن بدن ظلم جو ہے وہ بڑھاتی ہے، ادارے جو ہے اپنے لوگوں کو پھر مارتے ہیں، گرفتاریاں کرتے ہیں اور ہر طرح کے ظلم و ستم تب کرتے ہیں جب انہیں حمایت حاصل ہوتی ہے۔ جس طرح کے کنونشن میں آپ نے دیکھا کہ انہوں نے چند علماء پیر مشائخ اپنے سامنے بٹھا لیے، اپنے آپ کو سچا ثابت کر لیا، لیکن دوسری طرف جو ظلم اپنے ملک میں کر رہے ہیں اس پر کوئی بات نہیں کی، کوئی آواز نہیں اٹھائی۔ ثانیہ مرید کے پر کتنے لوگوں کو قتل عام کیا گیا، اس پر کسی نے بات نہیں کی۔ نہ علماء مشائخ کسی کو اجازت ہے، نہ وہ آواز اٹھا سکتے ہیں، نہ ان کے اندر اتنی غیرت ایمانی ہے کہ انسانیت کے ناطے آواز اٹھا دیں۔ چلو آپ کو پارٹی سے، قائدین سے اختلاف ہو سکتا ہے، ان کے طریقہ کار سے اختلاف ہو سکتا ہے، لیکن وہ آپ کے مسلک کے لوگ ہیں، آپ کے مسلمان بھائی ہیں، ان کا کیا قصور ہے؟ وہ پاکستان کے شہری ہیں، محب وطن پاکستانی ہیں، محب اسلام لوگ ہیں۔ انہوں نے کوئی فساد، کوئی اس طرح کا فتنہ، کوئی انہوں نے توڑ پھوڑ نہیں کی، اس کے باوجود ان کے خلاف کارروائیاں جاری ہیں۔ جب ہمارے علماء، پیر اور اس طرح کے جو لوگ ہیں بڑے بڑے، وہ جب حمایت کریں گے تو پھر سوال تو اٹھتے ہیں۔ ٹکراؤ جب ملت کے جھوٹے خداؤں سے ہوا تھا تو آغاز بغاوت میرے گاؤں سے ہوا تھا، تو اسی طرح ان کے گاؤں سے آغاز بغاوت اسی طرح ہوا ہے کہ ہمارے گاؤں کے گدی نشین جو میرا شریف تحصیل پنڈی گیٹ ڈسٹرکٹ اٹک سے تعلق رکھنے والے پیر فاروق احمد مہروی استانہ عالیہ میرا شریف سے تعلق رکھنے والے، جو سابقہ جو ہے وہ تحریک لبیک پاکستان کے ساتھ منسلک رہے ہیں، حمایت کی ہے، دھرنوں میں رہے ہیں، لیکن 2024 کے الیکشن میں بھی وہ اور پارٹیوں کو سپورٹ کرتے رہے ہیں، اور اب کی بار بھی کوئی ظلم کے خلاف انہوں نے ایک بیان تک نہ دیا۔ کافی ان کے جو ہے سوشل میڈیا پہ پیجز وغیرہ ہیں، کسی پر بھی اس طرح کا کوئی پیغام جاری نہیں ہوا کہ انسانیت سوز واقعہ جو ثانیہ مرید کے میں ہوا تو اس پر جو ہے کوئی انہوں نے آواز نہیں اٹھائی کہ یہ ظلم و ستم کیوں ہوا۔ تو پھر آپ دیکھ سکتے ہیں ان کے مریدین اور جو بھی ان کے ساتھ محبین ہیں، تعلق رکھنے والے ہیں، وہ بھی سوال ضرور اٹھائیں کہ انسانیت کا قتل عام ثانیہ مرید کے پر ہوا، اور آبائی قیادت جو ہے وہ بھی ہمارے علاقے سے تعلق رکھتی ہے، پھر بھی آپ آواز جو نہیں اٹھاتے، کھڑے بھی حق پر ہیں، باطل کے خلاف کھڑے ہیں، پھر بھی ان کے لیے آواز آپ نہیں اٹھا رہے، تو سمجھ لیں کہ خاموشی بھی ان کی ظالموں کی حمایت ہے۔ ان کو مزید بڑھاوا ملتا ہے کہ سب علماء ہمارے ساتھ ٹھیک ہے، ہمیں حمایت حاصل ہے، اس لیے وہ دن بدن جو ہے وہ کارروائیاں تیز کر رہے ہیں۔ اس لیے خدا را اب بھی وقت ہے کہ آپ آواز اٹھائیں، نہیں تو تاریخ میں بڑے بڑے علماء مشائخ بڑے بڑے نام آئے لیکن مٹ گئے، نام اسی کا رہے گا جو حق کی بات کرے گا، باطل کے خلاف ڈٹ کر بولے گا۔ خاموش رہنے والوں کو دنیا یاد نہیں رکھتی، اور آپ کا بھی حساب اسی طرح ہوگا کہ آپ بھی ظلم کے ساتھ ہی کھڑے ہیں جب خاموشی اختیار کر رہے ہیں۔ اس لیے خدا را اپنی دنیا اور آخرت سنوارے، اور آپ کے ساتھ جو لوگ جڑے ہیں وہ کیا سوچیں گے؟ جب آپ حق بیان ہی نہیں کر سکتے تو وہ لوگ کیسے آپ کو پھر مرید مانیں گے، کیسے آپ کے جو ہے پیچھے چلیں گے جب آپ حق کی بات ہی نہیں کر سکتے؟ اس لیے خدا را اپنی آواز بلند کریں، ظالم کے خلاف ڈٹ کر کھڑے ہو جائیں۔ انشاءاللہ تاریخ میں، دنیا میں آپ کو جو ہے وہ ہر جگہ آپ کا نام رہے گا، دنیا و آخرت میں آپ کو اس کا صلہ بھی ضرور ملے گا۔ اس لیے خدا را آواز ضرور اٹھائیں۔ جب شہباز شریف کہہ رہا تھا کہ افغانستان سے دہشت گرد آتے ہیں، ہمارے ملک میں لوگوں کو شہید کرتے ہیں، تو میں پوچھنا چاہوں گا وہ تو افغانستان سے آتے ہیں، جب اپنے یہ قادیانی فورسز، اسرائیلی فورسز اور یہ صہیونی جو فورسز پنجاب پولیس بنی ہوئی ہے اور پورے پاکستان کے اندر جو تحریک لبیک پاکستان کے خلاف کریک ڈاؤن ہے، اس کا کون ذمہ دار ہے؟ ان لوگوں کو ثانیہ مرید کے پر 13 اکتوبر کو کس نے مارا؟ کون لوگ ہیں وہ؟ اگر افغانستان سے کوئی دہشت گرد گھستے ہیں، وہ مارتے ہیں، ادھر آپ سوال اٹھاتے ہیں، تو اپنی جب فورسز لوگوں کو مروا رہے ہیں، اپنے لوگوں کو، اپنے لوگ ہیں، کیا قصور ہے ان لوگوں کا؟ وہ صرف روڈوں پر نکلے اس لیے ان کو مار دیا گیا؟ یہ سوالات اٹھیں گے، اور جب تک ہمیں انصاف نہیں ملتا یہ سوالات ہم انشاءاللہ ہر فورم پر کرتے رہیں گے۔ شیر اپنے حوصلے بلند رکھیں، کسی سے امیدیں مت رکھیں، کوئی بھی ہمارے ساتھ کھڑا نہیں ہوگا۔ جیسا کہ کل والے جو ایک اسلام آباد کے اندر ملاقات ہونی تھی مفتی منیب الرحمان صاحب اور جو ہمارے ٹی ایل پی کے وکیل ہیں برہان معظم صاحب، انہوں نے وفاقی وزراء سے ملاقات کرنی تھی، لیکن وہ جو ہے
मुफ्ती मुनीबर रहमान साहब की तबीयत जो ख़राब होने की वजह से वो कैंसल हो चुकी है वक्ती तौर पर। इंशाल्लाह दोबारा उम्मीद है कि उनकी मुलाकात हो। और बाकी बात करें तो डॉक्टर आसिफ अशरफ जलाली साहब ने वो भी एक कन्वेंशन की थी, उसमें भी कोई खातिर खा हमारे हवाले से कोई लायमल इस तरह का नहीं दिया गया कि बंदा उस पर जो है वो डिस्कशन करे। बाकी आप उम्मीदें किसी से ना रखें, अल्लाह रसूल के फजल करम से हम हार मानने वाले नहीं हैं। इतने मुश्किल हालात में हमने बर्दाश्त किए, सब कुछ मामलात बर्दाश्त किए। इंशाल्लाह अब तो मुश्किल वक्त जो है वो गुजरने वाला है। अपने हौसले बुलंद रखें, इंशाल्लाह आपके हौसले बुलंद होंगे, दुनिया की कोई ताकत हमें शिकस्त नहीं दे सकती। हमारे शहर सदा सलामत रहे। इंशाल्लाह तहरीक लब्बैक पाकिस्तान दोबारा जल्द जो है मुनज़्ज़म होने वाली है। दुआओं में याद रखें। मजीद वीडियोस के लिए चैनल सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़ नासिर।